बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मार्शद और पॉजिटिव आइडियाज़ में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो यूट्यूब के हवाले से है। भी मोनेटाइजेशन से पहले आपने चैनल पर कौन कौन सी चीज़ें जो लाजमी होती हैं वो करनी होती हैं, क्योंकि यूट्यूब वाले जो चीज़ें चेक करते हैं वो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा भी कौन कौन सी चीज़ों का आपने ख्याल करना है। चाहे आप नया चैनल बना रहे हैं या आपका पुराना चैनल है, या आपने उसको मज़ीद अगर कोई सेटिंग चेंजिंग करनी है तो वो आप कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से मैं गुजारिश करूँगा कि पॉजिटिव आइडियाज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और वीडियो को लाइक भी करना है और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर वो यूट्यूबर बनना चाहते हैं या यूट्यूबर हैं उसमें फील्ड में आए हैं तो उन तक मालूमात पहुंचनी चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम। तो सबसे पहले जो चीज़ यूट्यूब वाले देखते हैं तो वो होता है यानी कि मेन थीम। तो जो आपने प्रोग्राम मेन थीम वो चेक करते हैं कि जो चैनल आपने बनाया हुआ है, ये यूट्यूब में मैं अपना चैनल ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले वो मेन थीम चेक करते हैं, यानी पूरी लुक को चेक देखते हैं कि ये चैनल आर्ट है, ठीक है, ये किस तरह का बना हुआ है, अच्छा बना हुआ है या ऐसे फर्जी बना हुआ है, कोई ख़ास नहीं है। अच्छा, उसके बाद वो देखते हैं कि लोगो कैसा बना हुआ है, सही है कि नहीं है। जो मेन सामने डेस्कटॉप पर जो पहला जो डेस्कटॉप होता है वो चैनल का, उस पर जो चीज़ें आ रही होती हैं वो किस तरह की हैं, वो सारा व्यू देखते हैं। तो पहले नंबर पे वो सारा पूरा थीम देखते हैं, चैनल की लुक कैसे आ रही है, या थंबनेल उन्होंने कैसे बनाए हुए हैं, अच्छे बने हुए हैं हाँ, या उसमें ऐसे ही गुजारा किया हुआ है, कोई ख़ास नहीं बने हुए। ये चीज़ बहुत ज़्यादा काउंट करती है। तो पहले नंबर पे तो आगे पूरी लुक हो गई, पूरे यानी कि जो पहला पेज होता है हमारे चैनल का वो देखते हैं, ठीक है। उसमें चैनल आर्ट भी चेक करते हैं, लोगो भी चेक करते हैं। नाम का तो वैसे भी एक अपना एक साख होती है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा यानी लुक देखी जाती है। इस तरह ये देखें, मैंने थंबनेल बनाए हुए हैं, जितने भी हैं अट्रैक्टिव हैं। तो इस तरह की सेटिंग बहुत अच्छी है, यानी उनको यानी आपका चैनल रिव्यू में नहीं जाएगा, वो मोनेटाइज के लिए वो फ़ौरन ही 1 घंटे के अंदर या 2-3 घंटे के अंदर अंदर आपका, अगर आपका वॉच टाइम पूरा हो गया है, सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं, तो 3-4 घंटे के अंदर अंदर आपको यानी कि उनका मैसेज मिल जाएगा कि आपका जो चैनल है वो मोनेटाइजेशन के लिए कबूल हो गया है। तो दूसरी चीज़ जो वो चेक करते हैं उसमें है मोस्ट व्यूड वीडियो, यानी जो सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली वीडियो है वो किस तरह की है, जो जिस तरह का आपका टॉपिक है आपके चैनल का, जो आपने कीवर्ड दिए हुए हैं उसके मुताबिक है कि नहीं। तो अक्सर होता है कि लोग वॉच टाइम बढ़ाने के लिए ऐसी वीडियो डाल देते हैं जो उस आपके जो चैनल है उस से मुशाबियत नहीं रखती या उस टॉपिक पे वो नहीं आती, तो वायरल हो जाती है। वो भी आपके लिए नुकसानदेह है। तो उसका आपको ना वॉच टाइम मिलेगा, ना उसको यानी कि वो रिव्यू में डाल देंगे, आपको मोनेटाइजेशन नहीं करेंगे। तो कोशिश करें जो आपका टॉपिक हो उसी पे सारा चैनल एक ही टॉपिक पे होना चाहिए। तो जो भी फील्ड सेलेक्ट करें, मिसाल के तौर पर आपने टेक्नोलॉजी की फील्ड सेलेक्ट की है तो तमाम जो डाटा है वो टेक्नोलॉजी के हवाले से होना चाहिए। तो अगर आपने कुकिंग का कोई चैनल बनाया हुआ है तो आप यानी कि उसके में टोटल जो डाटा है वो कुकिंग का होना चाहिए। अगर आपने न्यूज़ का बनाया हुआ है तो टोटल डाटा न्यूज़ का होना चाहिए, तो वो ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा मोनेटाइजेशन कराने के लिए। तो तीसरे नंबर पर आ जाती है अभी न्यू वीडियो। वो न्यू वीडियो को भी चेक करते हैं, उसमें वो उनकी पॉलिसी है, वो एक एक वीडियो चेक नहीं करते। वो एक तो सबसे ज़्यादा जो देखे जाने वाली वीडियो वो चेक करते हैं, और जो नई आपकी अपलोडिंग है न्यू वो चेक करते हैं। तो उसमें
وہ نیو جو ویڈیو ہے وہ اس کو چیک کرتے ہیں بھائی کس طرح کی ہے، آپ کے جو کی ورڈ ہیں یا آپ کے جس ٹاپک پہ وہ چینل یوٹیوب چینل بنا ہوا ہے اس کے مطابق ہے کہ نہیں، یہ چیز دیکھی جاتی ہے۔ دوسرا اس کے بعد چوتھے نمبر پہ آ جاتا ہے بھی واچ ٹائم۔ تو واچ ٹائم یہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے بھی واچ ٹائم انہوں نے کہاں سے لیا ہوا ہے، پیڈ تو نہیں لیا ہوا یا تو سب سے زیادہ جو ہونا چاہیے تو وہ سرچنگ سے ہونا چاہیے، یعنی یوٹیوب پہ کسی نے سرچ کیا ہے آپ کے ٹاپک سرچنگ سے ریلیٹڈ ہے ویسا ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد گوگل کے پہ کوئی سرچ کرتا ہے یا کسی بھی سرچ انجن پہ سرچ کرتا ہے وہ چیز آپ کی سرچنگ میں آ جاتی ہے۔ تو اگر اس طریقے سے کسی نے جو آپ کا چینل ہے گرو ہوا ہے تو وہ زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ تو واچ ٹائم بھی یہ بھی بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے آپ کی مونیٹائزیشن کے لیے۔ تو پانچویں نمبر پہ آ جاتا ہے بھی ٹائٹل، ٹھیک ہے، جو آپ کے چینل کا ٹائٹل ہے، ٹھیک ہے، یا آپ کی جو ویڈیو ہے اس کا ٹائٹل ہے۔ تو اکثر لوگ ہوتے ہیں ایک ہی ورڈنگ کو بار بار، جس میں کسی نے اگر بتا دیا ہے کہ اس ورڈ پہ اس فکرے پہ یا سب سے زیادہ انہوں نے انویسٹر نے پیسہ لگایا ہوا ہے تو بار بار وہی چیز دے دیتے ہیں۔ یہ چیز بھی مونیٹائزیشن کے لیے میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے اگر کوئی ورڈ آپ نے یوز کرنا بھی ہے تو وہ صرف ایک بار آپ نے کرنا ہے۔ اور ایک اور میں ٹپس آپ کو دیتا جاؤں کہ آپ نے زیادہ تر کوشش کرنی ہے کہ انگلش میں جو بھی آپ نے ٹائٹل دینا ہے، چاہے آپ کا تھمبنیل اردو میں ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے اردو انگلش آپ نے مکس کرنی ہے، تاکہ اگر کوئی اردو نہیں بھی جانتا، اگر اس حوالے سے وہ آپ کا کوئی پروگرام یا آپ کی ویڈیو دیکھنا چاہتا ہے تو انگلش جو ورڈ ہے وہ زیادہ تر سمجھی جاتی ہے پوری دنیا میں، وہ دیکھ لے اس سے۔ اور دوسرا، اگر آپ نے اپنے ملک کی لحاظ سے اپنی زبان ہے یا لینگویج ہے وہ آپ اس کا بھی آپ سہارا لے سکتے ہیں تھمبنیل میں، اور انگلش کا سہارا بھی لازمی آپ ٹچ دیا کریں۔ تو یہ چیز بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے۔ اور دوسرے یعنی کہ اسی کے اندر وہ تھمبنیل آ جاتا ہے۔ تو تھمبنیل کس طرح کا بنا ہوا ہے، اس میں کس طرح کی لک ہے، اٹریکٹیو ہے کہ نہیں ہے، یا ایسے تھکڑ سے کسی اپلیکیشن سے وہ بنا دیا یا موبائل سے بنا دیا، ایسے لگا دیا، یا اس میں کوئی ایسی تھمبنیل تو نہیں لگی ہوئی جو پبلک کے لیے نامناسب ہے۔ اس طرح کی تھمبنیل بھی وہ بھی ریویو میں چلی جائے گی۔ تو اکثر لوگ ہوتے ہیں ورڈنگ اس طرح کی انہوں نے استعمال کی ہوتی ہے جو ہر بندہ نہیں دے سکتا، وہ غلط کمنٹس میں وہ غلط چیزیں لکھ دیتے ہیں، کمنٹس بھی بہت زیادہ کاؤنٹ کرتے ہیں اس چیز کو۔ تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ گورے ہیں وہ اردو کو کیا سمجھتے ہیں، یا اس چیز کو جو ہم نے کوئی بھی غلط بات ویڈیو وائرل کرنے کے لیے غلط بات لکھ دی ہے تو وہ ہمارے اس میں ٹریفک میں آ جائے گی، یہ چیز بھی وہ دیکھتے ہیں۔ تو اس چیز کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ دوسرا جو ڈسکرپشن ہے وہ تو سب سے زیادہ اہم چیز ہے۔ تو آپ کی جو آپ یعنی ڈسکرپشن کو کی ورڈ میں آپ جو یہ ہے جی ڈسکرپشن جو مین آپ کی تھیم ہوتا ہے، اس چیز کو چیک کرتے ہیں ڈسکرپشن کو بھی، اس کے اندر کیا انہوں نے کوئی غلط بیانی تو نہیں کی ہوئی۔ یہاں پہ ڈسکرپشن میں اور ٹاپک ہیں اور جو ویڈیو بن رہی ہے وہ کسی اور ٹاپک پہ ہے، یہ چیز بھی بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے۔ تو یہ 5-6 ایسے پوائنٹ تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ مونیٹائزیشن کے حوالے سے۔ چاہے آپ کوئی نیا چینل بنانا چاہتے ہیں تو یہ چیز آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ دوسرا، اگر پہلے سے آپ کا چینل بنا ہوا ہے تو پھر بھی آپ نے اس چیز کا احتیاط کرنی ہے، خیال کرنا ہے، تاکہ جلدی سے مونیٹائزیشن ہو جائے۔ تو صاف ظاہر ہر بندہ یہی چاہتا ہے کہ مونیٹائزیشن ہو جائے اور ہمارا جو انکم کا یعنی کہ تھوڑا بہت سورس ہے یہ انکم آنا شروع ہو جائے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کر دیں اور سبسکرائب بھی کر دیں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن پر کلک کر دیں اور نوٹیفیکیشن آن کر دیں
اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور مارشید کو اجازت دیں. اللہ حافظ.